मजहबी हकीम डॉक्टर नुस्खा तजवीज करेगा कि अगर दिल में अली रहता है, अगर दिल में अबू बकर रहता है, अगर दिल में उस्मान रहता है, अगर दिल में हसनैन रहते हैं, अगर दिल में जहरा है, अगर दिल में जहरा का बाबा है, तो खबरदार तेरी मुवाफकत वो नहीं, तेरी मुवाफिक तबीयत के ये है कि तेरी ज़बान पे जारी हो सबसे ओला। प्यार से आवाज आए सबसे ओ, भी सबसे बा मेरे रसूल आजम को अल्लाह ने कौसर कसरत की कसरत अता फरमाई। अब मामा ये बनेगा सोनिया, हमने आपको थोड़ी नहीं कसीर उम्मत अता फरमाई है। एक माना की हो गया उम्मत, कसरत उम्मत, कसरत उम्मत। अच्छा दूसरा माने इमाम राजी कहते हैं असल इस आयत का शान नुज़ूल तो कुछ और है। क्या जी? और इस दौर में आले मोहम्मद के नाम लेने से बहुत सारी उंगलियां उठती हैं। तको तको अली अली करना है, करने हैं ना अली है ही इस काबिल को ना जपिए, है कोई कायनात में अली के नाजों जैसा नाद रखने वाला। अली का मकाम है इसलिए अली अली करते हैं। आए ना काफर तो मेरे रसूल के बेटा हजरत सैयदना इब्राहिम उनका विसाल हो गया। विसाल हुआ तो आपस में इन्होंने कहा यार बस छोड़ो, थोड़ा ही अरसा मोहम्मद का जिक्र होगा, इसकी औलाद ही पीछे कोई नहीं है तो बस खत्म है इसका। जैसे ही इसकी ये जाएगा दुनिया से इसका जिक्र भी खत्म हो जाएगा। मेरे मुस्तफा ने जब ये ताना सुना कुछ परेशान हुए, रब ने कुरान भेजा इन्ना आतैना कल कौसर, हबीब तुझे कसरत औलाद अता करेंगे। या अल्लाह नबी देते पुत्र ही कोई नहीं थे, औलाद कितों होवेगी। सुभान अल्लाह की आवाज आ गया। तेरे महबूब का तो बेटा ही कोई नहीं, और दस्तूर ये है कि औलाद बेटे के जरिए चलती है। तो जब बेटा कोई नहीं तो औलाद की कसरत कैसे। मेरे रसूल ने ऐलान किया, फरमाया इन अल्लाह ताला جعل ذرية كل نبي في صلبه وجعل ذريتي في صلب علي ابن ابي طالب। सुभान अल्लाह की आवाज आ जाए। बेशक अल्लाह ने हर नबी की औलाद उसकी अपनी पुश्त में रखी, लेकिन मेरा ये कमाल है, मेरी ये खुसूसियत है कि मेरी औलाद अल्लाह ने अली की पुश्त में रखी है। अब जो जहरा और अली का बेटा है वो मुझ मोहम्मद का बेटा है। इसलिए फिर 12 थे पहले, 12 11 पहले पहले गिनो ना, मोहम्मद अली फातिमा हसन हुसैन ज़ैनुल आबिदीन बाकर जाफर सादिक मूसा काजम अली रजा अली तकी अली नकी हसन अस्करी। अब नजर तो थोड़े आ रहे हैं लेकिन अल्लाह ने कहा कौसर सोने इतनी कसरत दूंगा। अब मैं गारंटी से कहता हूं दुनिया का कोई खित्ता ऐसा नहीं जहां पर मोहम्मद अरबी का खून सैयद मौजूद ना हो। ये भी मेरे रसूल की को अल्लाह ने जो अता की वो अता है। अगला माना इन्ना आतैना कल कौसर, हबीब हमने तुझे कसरत इल्म अता किया है। क्या अता किया है? ऊंचा बोलिए कसरत इल्म, इल्म की कसरत। और यार नबी की बात छोड़ो अली की बात सुनो, नबी की बात तो बड़ी है। जिस अली आए हाय, एक दिन हजरत मौलाए कायनात मौला अली पाक खड़े हुए, आपने ऐलान किया फरमाया रब्बे काबा की कसम जो मर्जी आए सवाल करो, अली जवाब देगा। ते यहूदी बड़े पुराने खबीस में
تے یہودی دا خیر نہ بولیا تے وچ ایک اور ٹیم سی منافق اتو اتو فٹ تے اچھا مولا کائنات نے فرمایا جڑی گل کرو گے میں تک تک کے دساں گا شاہ جی کمال دی گل اے وے کہ اے جڑی حدیث میں پیش کر رہا ہاں اے نہ وابیاں دے وڈے جدے آلہ شاہ اسماعیل دل بھی اپنی کتاب چ لکھی ہوئی ہے منصب امامت مطلب اے وے کہ منکراں دے گھر دی گل پکی ہوندی نا خفا نہ ہوئے تو میں تے حوالہ دیتا میں کسی نو گال نہیں کڈی جناب حضرت مولا کائنات کے سامنے کھڑا ہو گیا منافق کہنے لگا اے علی علی تم یہ کہتے ہو تم نے یہ فرمایا ہے کہ جو بھی سوال کرو میں دیکھ کے بتاؤں گا علی میرا ایک سوال ہے کیا آرائے تا رب کا او سنیا کیا تو نے اپنے رب کو بھی دیکھا ہے میرے مولا علی نے اعلان فرمایا فرمایا او سوال کرنے والے اے علی اس وقت تک سجدہ نہیں کرتا جب تک اپنے رب کو دیکھ نہیں لیتا اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی گج گیا کوئی سنیا اہل وفا کے دل کا سہارا اہل وفا کے دل کا سہارا ایک کیف ایک سرور سا رہتا ہے رات دل جب سے ہوا ہے ورد ہمارا علی علی جب سے ہوا ہے ورد مولا کائنات علی المرتضی ایک وادی سے جا رہے ہیں میرے نبی کے پیارے غلام حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے مولا علی کے پیچھے پیچھے جا رہے ہیں آگے پہنچے پوری وادی کے اندر چونٹیاں ہی چونٹیاں بھری ہوئی ہیں پوری وادی میں پیار سے پوری وادی میں چونٹیاں ہی چونٹیاں ہیں حضرت عمار بولے آپ فرمانے لگے اللہ کی تعریفیں الحمدللہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے گئے جو ان چونٹیوں کی تعداد کو جانتا ہے حضرت علی پلٹ کے مسکرائے آپ نے فرمایا او میرے بھائی عمار یاسر اللہ کی توصیف کے لیے دلیل کوئی اور لا اللہ تو بہت بڑی ذات ہے اور جو تیرے ساتھ والا ہے اتنا تو اسے بھی پتا گئے کتنی چونٹیاں گئے ان میں کتنی مادہ گئے کتنی نر ہیں اہل وفا کے دل اے مولا علی جو علم و معرفت کا سمندر آپ کے سینے میں موجودن ہے یہ انعام کدھر سے ملا تو میرے مولا علی نے فرمایا او لوگو جب رسول اللہ کا وصال ہوا کریم نبی کی وصیت کے مطابق میں نے انہیں غسل دیا میں نے انہیں غسل دیا تو آقا کا یہ جو حلق کا گھڑا تھا کچھ پانی اس میں بچ گیا میں نے پیار سے آگے بڑھ کر اس پانی کو چسکی لگا کر پی لیا رب کعبہ کی قسم اس پانی کا میرے حلق کے اندر اترنا تھا کہ ساری دنیا کے غیب مجھ پر عیاں ہو گئے
तो बस मैं इतना अर्ज करता हूँ लोगों।